खुदावंद यीशु मसीह के खूबसूरत और जलाली नाम में आप सबों की सलामती। जिंदा खुदा के हजूर हम इस बात के लिए शुक्रगुजार हैं कि खुदा ने अपने बंदा हमारे प्यारे भाई पास्टर फयाज साहब को खुदा ने बेटी जैसी बरकत दी है, और उसी सिलसिला में आज हम शुक्रगुजारी करने के लिए यहाँ पर इकट्ठे हुए हैं। तो इस बात के लिए जिंदा खुदा के रूबी में शुक्रगुजारी करते हैं और वक्त को ज़ाया किए बगैर शुक्रगुजारी के ताल्लुक से कुछ बातें सुनेंगे, सीखेंगे, जानेंगे, ताकि हम बेहतर तौर पर शुक्रगुजारी करना सीख सकें। और इसके लिए मैं पहला शमूएल और उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 10 आयत आपके लिए तिलावत करना चाहूँगा। पहला शमूएल और उसका दूसरा बाब और उसकी पहली 10 आयत। खुदा के कलाम में लिखा है, और हन्ना ने दुआ की और कहा कि मेरा दिल खुदावन में मगन है, मेरा सींग खुदावन के तफैल से ऊंचा हुआ, मेरा मुंह मेरे दुश्मनों पर खुल गया है, क्योंकि मैं तेरी निजात से खुश हूं। खुदावन की इमारत कोई कदूस नहीं, क्योंकि तेरे सिवा और कोई है ही नहीं, और ना कोई चट्टान है जो हमारे खुदा की मानद हो। इस कदर गरूर से और बातें न करो, और बड़ा बोल तुम्हारे मुंह से ना निकले, क्योंकि खुदावन खुदाई अजी अलीम है और इमाल का तोड़ने वाला। जोर आवरों की कमानें टूट गईं, और जो लड़खड़ाते थे वो कुव्वत से कमर बस्ता हुए। वो जो असुदा थे रोटी की खातर मजदूर बने, और जो भूखे थे ऐसे ना रहे, बल्कि जो बांझ थी उसके साथ हुए। और जिसके पास बहुत बच्चे हैं वो खुलती जाती है। खुदावन मारता है और जलाता है, वही कब्र में उतारता और उससे निकालता है। खुदावन मस्कीन कर देता और दौलतमंद बनाता है, वही बस करता और सरफराज भी करता है। वो गरीब को खाक पर से उठाता और कंगाल को घूरे में से निकाल खड़ा करता है, ताकि उनको शाहजादों के साथ बैठाए और जलाल के तक वारिस बनाए, क्योंकि जमीन के सतून खुदावन के हैं। उसने दुनिया को उन ही पर कायम किया है। वो अपने मुकद्दसों के पांव को संभाले रहेगा, पर शरीर अंधेरे में खामोश किए जाएंगे, क्योंकि कुव्वत ही से कोई पता नहीं पाएगा। जो खुदावन से झगड़ते हैं वो टुकड़े टुकड़े कर दिए जाएंगे। वो उनके खिलाफ आसमान में गरजेगा। खुदावन जमीन के किनारों का इंसाफ करेगा। वो अपने बादशाह को जोर बख्शेगा और अपने मंसूर के सींग को बुलंद करेगा। जिंदा कलाम के पढ़े और सुने जाने के वसीला से हम सबों को बरकत मिले, आमीन। याद रहे जी, शमूएल की किताब को जब हम पढ़ना शुरू करते हैं तो शमूएल की किताब के पहले बाब में हन्ना की एक बड़ी खूबसूरत दुआ है, लेकिन ये वो खामोश दुआ है। पहले बाब में हन्ना ने एक ऐसी दुआ की जिसके अल्फाज किसी भी इंसान को सुनने के लिए नहीं मिले, क्योंकि वो बिल्कुल खामोश साइलेंस दुआ। उसके बोलने की आवाज किसी के कानों तक नहीं पहुंची, लेकिन वो बड़ी गहरी और बड़ी बाबरकत दुआ
تھی، بڑی بابرکت دعا اس نے کی، گو اس کے الفاظ کسی کو سنائی نہیں دیے، لیکن اس کے دل کے اندر جو کچھ چل رہا تھا وہ خدا نے سنا، وہ خدا نے دیکھ لیا، کیونکہ خدا جو ہے وہ صرف اور صرف بلند آواز کو ہی نہیں سنتا، بلکہ وہ ہمارے دل کے اندر جو پیدا ہونے والے خیال ہیں وہ ان سے بھی واقف ہے۔ اس لیے پہلے باب کے اندر جو حنا نے دعا کی وہ کسی انسان کے کانوں تک نہیں پہنچی، لیکن جو دوسرے باب کے اندر حنا نے دعا کی ہے اس کا شور، اس کی آواز پورے لوگوں نے، پوری قوم نے سنی۔ آج ہم سب بھی اس کی دعا کی آواز کو سن رہے ہیں۔ اور یاد رہے حنا کی دعا جو ہے وہ خدا کی حضور شکر گزاری کی دعا کہ خدا نے اسے سیمول کی شکل میں ایک فرزند نرینہ بخشا۔ اور آج بھی ہم جو اس وقت یہاں پر موجود ہیں ہم شکر گزاری کی دعا کر رہے ہیں، لیکن یہ بیٹی اگرچہ یہ فرزند نرینہ نہیں، لیکن یہ فرزند نرینہ سے کہیں بڑھ کر یہ بہت بڑی برکت، یہ دعاؤں کے جواب میں یہ معجزانہ طور پر خدا نے یہ بیٹی دی ہے۔ اس لیے میں یہ سمجھتا ہوں یہ فرزند نرینہ سے کم نہیں ہے، بلکہ فرزند نرینہ سے کہیں بڑھ کر ہے۔ اور یہ دعا جو حنا نے کی نہ صرف شکر گزاری کی دعا تھی، بلکہ اس دعا کے اندر نبوتی کلام بھی شامل تھا۔ اور حنا خدا کی رحمت کا اقرار اور شکر گزاری کے ساتھ خدا کی ستائش کرتی ہے۔ اور یاد رکھیں دعا ہماری طرف سے جب بھی ہم خدا کی حضوری میں شکر گزاری کی دعا کرتے ہیں تو شکر گزاری کی دعا ہماری طرف سے خدا کے لیے بطور ایک ہدیہ ہوتا ہے، کہ جب بھی ہم شکر گزاری کی دعا خدا کی حضوری میں کرتے ہیں تو گویا ہم شکر گزاری کا ہدیہ خدا کی حضوری میں پیش کرتے ہیں۔ اس لیے حنا نے جو خدا کی حضوری میں دعا کی وہ محض دعا نہیں تھی، بلکہ شکر گزاری کے طور پر خدا کے حضور ایک ہدیہ تھا۔ اور یاد رکھیں اگر ہم یہ ہدیہ جو شکر گزاری کے طور پر خدا کی حضوری میں پیش کیا جاتا ہے کہ خدا ہمارے لیے بے شمار بڑے بڑے کام کرتا، ہماری زندگی کی تمام روحانی جسمانی ضروریات کو ہمارے لیے پورا کرتا یا ہمیں مہیا کرتا، اگر ہم شکر گزاری نہیں کرتے، شکر گزاری کا ہدیہ خدا کی حضوری میں لے کر نہیں آتے، تو ہم خدا کو ٹھگنے والے ٹھہرتے۔ اس لیے شکر گزاری خدا کی حضوری میں کرنا یہ ہم سبوں کے لیے یہ بہت بڑی بات، اور حنا اس بات کو بخوبی سمجھتی تھی اور اس نے خدا کی حضوری میں شکر گزاری کی دعا کی۔ اور حنا پر جو رحمت ہوئی، حنا اس رحمت کا جواب دعا کے وسیلہ سے، شکر گزاری کے وسیلہ سے خدا کی حضوری میں دیتی ہے، کہ خدا نے اس پر جو رحم کیا، خدا نے اس پر جو ترس کھایا، اس رحم اور ترس کے جواب میں حنا خدا کی حضوری میں شکر گزاری کرتی، خدا کی حضوری میں دعا کرتی، اور وہ سمجھتی ہے کہ یہ میری خاص اور خاص ذمہ داری ہے کہ خدا نے مجھے برکت دیا، مجھ پر رحم کیا، مجھ پر ترس کیا، اور میں اس کے بدلے میں خدا کی حضوری میں یہ ذمہ داری کے ساتھ خدا کی حضوری میں دعا کروں گی، میں شکر گزاری کروں گی۔ اور یاد رکھیں حنا نے جو پہلی دعا کی وہ آہوں اور سسکیوں سے بھری ہوئی دعا ہے، خاموش دعا، اس کے محض ہونٹ صرف اور صرف ہلتے تھے، لیکن کوئی بھی شخص اس کی آواز کو نہیں سن پا رہا تھا کہ وہ کیا کہہ رہی ہے، کیا کر رہی ہے۔ لیکن جیسے ہی حنا کو ہم دیکھتے ہیں دوسرے باب کے اندر، حنا کی دعا جو ہے
وہ بلند ہو جاتی ہے، اس کے ہونٹ کھل جاتے ہیں، اس کا منہ کھل جاتا ہے. اور یہ خدا کی بڑی مہربانی جس کے سبب سے اس کے ہونٹ کھلے. اور میں سمجھتا ہوں کہ جن پر خدا رحم کرتا ہے، جن پر خدا ترس کھاتا ہے، ان کے ہونٹ کھلنے بھی چاہیے. یہ نہیں کہ خدا کی مہربانیوں کو، خدا کی رحمتوں کو، خدا کی تمام نعمتوں کو، برکتوں کو پا کر ہمارے ہونٹ بند رہے. یہ اچھی بات نہیں، بلکہ اچھی بات یہ ہے کہ جب خدا ہم پر رحم کرتا، ترس کرتا، مہربانی کرتا، ہمیں نعمتیں اور برکتیں عطا کرتا، ہمارے ہونٹ شکر گزاری کی دعا سے کھل جاتے ہیں. اور حنا جو ہے وہ شکر گزاری کی دعا کرتی ہے اور اس کے ہونٹ کھل جاتے ہیں اور اس کی آواز دور دور تک پہنچتی ہے. اس کی دعا کے الفاظ بہت سے لوگ جو ہیں وہ سن سکتے. حنا کی دعا میں 3 خاص اہم باتیں جو میں آج آپ کے ساتھ شیئر کرنا چاہتا ہوں. حنا کی دعا کے اندر 3 خاص باتیں، بڑی اہم باتیں جو حنا نے دعا کے اندر کی ہیں، میں ان پر آپ کی توجہ لگانا چاہتا ہوں. سب سے پہلی بات، حنا کی دعا میں خدا کی جلالی، کاملیت اور حنا کے لیے جو خدا نے بڑے بڑے کام کیے ان کے سبب سے حنا شادمان نظر آتی ہے کہ وہ خدا کی جلالی کاملیت کے لیے، اس کے بڑے کاموں کے لیے وہ خوش ہوتی ہے. اور دوسرے نمبر پر حنا دعا میں خدا کے حق میں بڑی بڑی باتیں کہتی ہے. اور ان شاندار باتوں میں ایک بات یہ بھی ہے کہ خدا نے اس پر جو رحمت کی ہے اس رحمت کا وہ ذکر کرتی ہے. اور تیسرے نمبر پر حنا جس رحمت سے، جس بات سے ہمیں خوش نظر آتی ہے، حنا اس رحمت پر نہیں بلکہ رحمت کرنے والے خدا پر اپنی نظریں لگاتی ہے. اور یاد رکھیں کئی لوگ جو ہیں جب خدا ان پر رحم کرتا، خدا انہیں برکتیں دیتا، خدا انہیں نعمتیں دیتا، تو ان کی نظریں وہ خدا پر نہیں بلکہ خدا کی دی ہوئی جو نعمتیں ہیں، برکتیں ہیں، ان پر لگ جاتی ہے. اور حنا کی نظریں جو ہیں وہ اس رحمت پر نہیں جو خدا نے اسے دی. حنا کی نظریں اس بیٹے پر نہیں جو خدا نے اسے دیا، ایک لمبے عرصہ کے بعد اسے دیا. اس بیٹے پر اس کی نظریں نہیں بلکہ اس کی نظریں جو ہیں وہ زندہ یہوہ پاک خدا پر ہے، جس نے وہ نعمت، جس نے وہ برکت دی، اس کی نظریں اس خدا پر لگی. اس لیے وہ کہتے ہیں کہ میرا دل خدا میں مگن ہے. اور یاد رکھیں حنا رحم کرنے والے خدا کی تمجید کرتی ہے. اور یاد رکھیں اس حصہ میں حنا خدا کی 4 جلالی صفات کا بھی جشن مناتی ہے، خوب دھوم دھام کے ساتھ وہ جشن مناتی ہے. نمبر 1، حنا خدا کی قدوسیت کا جشن مناتی ہے. اس لیے وہ کہتی ہے خداوند کی مانند کون ہے، خداوند کی مانند کوئی قدوس نہیں. دوسرے نمبر پر وہ کہتی ہے، حنا کی دعا کے اندر دوسری بات جو یہ شامل ہے، وہ جس بات کا جشن مناتی ہے وہ یہ ہے کہ خدا کی قدرت کاملہ کا وہ جشن مناتی ہے. اس لیے وہ کہتی ہے خدا کی مانند کوئی چٹان نہیں. اور تیسرے نمبر پر حنا خدا کی حکمت کا جشن مناتی ہے. اس لیے وہ کہتی ہے خداوند خدائے علیم ہے. اور چوتھے نمبر پر حنا خدا کے انصاف کا جشن مناتی ہے. اس لیے وہ کہتی ہے خدا اعمال پر تولنے والا ہے. حنا ان 4 باتوں سے تسلی اور اسودگی پاتی ہے. اور یاد رکھیں جس بات میں ہم خدا کو جلال دیتے ہیں اسی بات سے ہم تسلی پاتے ہیں، اسی بات سے ہم اطمینان پاتے ہیں، اسی بات سے ہم مطمئن ہوتے ہیں.
जिस बात के वसीला से हम खुदा को जलाल देते हैं, उसी बात से हम तसल्ली पाते हैं, उसी बात से हम इत्मीनान पाते हैं, उसी बात से हम हर तरह के हालात में मुतमिन होते हैं। और हन्ना तसल्ली से, शादमानी से, खुशी से भरे हुए। वो क्या क्या कहती है? हन्ना पाकीज़ा खुशी के साथ कहती है, मेरा दिल खुदावंद में मगन है। हन्ना का दिल बेटे में नहीं बल्कि बेटा देने वाले खुदा में लगा है। हन्ना फतेहमंदी के साथ कहती है, मेरा सींग खुदावंद के तखैल ऊंचा। हन्ना का मतलब है ना सिर्फ बेटा होने से मेरी जिंदगी को 4 चांद लगे, बल्कि मेरी हम्दो सना का सबब जो है वो जिंदा खुदा है, जिसने मेरी जिंदगी में 4 चांद लगाए, जिसने मुझे ये बरकत दी है। वो उससे खुश है और उससे तसल्ली पाती है। और हन्ना खुदा के रकीबों का मुंह बंद करते हुए कहती है कि इस कदर गुरूर से बातें न करो। हन्ना खुदा के इंतजाम और इख्तियार को देखते हुए कहती है कि खुदा इमाल का तोलने वाला, खुदा जबरदस्तों की कमाने तोड़ने वाला, वो जिनके पास हथियार हैं उनको बेहथियारा करने वाला जलाली खुदा। और हन्ना कहती है जब खुदा कलाम करता है तो जो लड़खड़ाने वाले हैं वो कुव्वत से कमर बस्ता हो जाते हैं, वो कुव्वत से भर जाते हैं और बड़े बड़े कारनामे जो आम इंसान के बस की बात नहीं होती, वो बड़े बड़े कारनामे सरअंजाम देना शुरू कर देते हैं। और खुदा जब कलाम करता है दौलतमंद जो है वो गरीब बन जाते हैं, और जो गरीब हैं उन्हें वो दौलतमंद बना देता है। और जो रोटी की खातिर मजदूरी करते हैं, जब खुदा उनके साथ कलाम करता है तो उन्हें रोटी की खातिर मजदूरी करना नहीं पड़ती, बल्कि खुदा के कलाम में लिखा है कि वो अपने तालों को, वो अपने प्यारों को वो नींद ही में दे देता है। इसलिए जब खुदा कलाम करता है तो खुदा जो है वो कमी को कसरत में बदल देता है। और इस हिस्सा में, दुआया हिस्सा में जो नबूवती कलाम शामिल है, वो हन्ना बजाते खुद अपने लिए ही नबूवत कर रही है कि जो बांझ थी उसके 7 हुए, जिसके पास एक भी नहीं उसके 7 हुए। और खुदावंद के फजल से हम देखते हैं कि खुदा ने उसे और बरकत दी। और याद रखें, हन्ना नबूवती तौर पर कहती है कि वफादार रियाज जो है, वफादार लोग जो हैं वो एहतियात और ताकत से महफूज रखे जाएंगे। खुदा अपनी ताकत से, खुदा अपने इख्तियार से उन्हें महफूज रखेगा और अपने मुकद्दसों के पाँव को फिसलने नहीं देगा, बल्कि संभाले रखेगा। और हन्ना नबूवती तौर पर यह भी कहती है कि मुखालिफ कुव्वतें जो हैं उसे कभी नुकसान ना पहुंचा सकेंगी। और हन्ना नबूवती तौर पर यह भी कहती है कि मुखालिफ अंधेरे में डाले जाएंगे। और यह भी कहती है कि उसकी ताकत में जो खुदा से डरते हैं, खुदा के साथ चलते हैं, उनकी ताकत में इजाफा होता जाएगा। वो अपने मंसूर के सींग को बुलंद करेगा और उन्हें सरफराजी बख्शेगा। और याद रखें, इस सारे हिस्सा में जो हमने पढ़ा और सुना है, 3 खास बातें हैं। और वो ये है कि जब भी खुदा हम पर रहम करता है तो उसकी हन्ना की तरह जलाली कामलियत के लिए शुक्रगुजारी की दुआ करें और उसके बड़े बड़े कामों के लिए हमेशा बाआवाज़ बुलंद शुक्रगुजारी करें। और उसकी रहमत पर नहीं बल्कि रहमत करने वाले खुदा पर अपने दिल को, जी को, जान को लगाएं और हन्ना रहम करने वाले खुदा पर ही फोकस करें। हम भी जो खुदा ने हमें नेमतें दी हैं, बरकतें दी हैं, उनके लिए हमारा फोकस सिर्फ और सिर्फ जिंदा यहोवा खुदा पर ही होना चाहिए। आमीन। खुदा आज के कलाम की वसीला से आप सबको बरकत दे और फजल दे कि हम हन्ना की तरह हमारा फोकस जो है वो सिर्फ और सिर्फ जिंदा खुदा पर। आमीन।